नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम सूरतुल मुनाफ़िक़ून की आयत 9 ta 11 के मानी और मफ़हूम को समझने की कोशिश करेंगे। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। अब दूसरे रुकू की 3 आयात में उस बीमारी का इलाज बताया गया है। जिस तरह तिब में एक मर्ज़ का इलाज 2 तरह से किया जाता है, एक हिफाजती यानी प्रिवेंटिव किस्म का इलाज है और दूसरा क्यूरेटिव यानी मुआलजाती तर्ज का। इसी तरह यहाँ भी मर्ज़ निफाक के इलाज के ज़मन में ये दोनों पहलू सामने आ रहे हैं। ज़ाहिर है किसी बीमारी के हवाले से इंसान की पहली कोशिश तो यही होनी चाहिए कि वो इस बीमारी की छूत से बचा रहे। इसके लिए ज़ाहिर है उसे परहेज़ी इक़दाम यानी प्रिवेंटिव मेजर्स जो हैं अपनाने की ज़रूरत होगी। जैसे आजकल किसी बीमारी से बचने का मौसर तरीका यही है कि आप मुतल्लिका वैक्सीनेशन का इंजेक्शन लगवा लें। चनाचे अब अगली आयत में उस इक़दाम का ज़िक्र है जिसे निफाक की बीमारी से बचने के लिए हिफ्ज़ मातक़द्दम के तौर पर अपनाना ज़रूरी है। या अय्युहल्लज़ीना आमनु ला तुल्हिकु अमवालुकुम वला औलादुकुम अन ज़िक्रिल्लाह। ए अहले ईमान, तुम्हें गाफिल ना करने पाएँ तुम्हारे अम्वाल और तुम्हारी औलाद अल्लाह की याद से। यहाँ 2 चीज़ों को मुअय्यन किया गया है जो इंसान को अल्लाह की याद से गाफिल करने का सबब बनती है, यानी माल और औलाद। सूरह तगाबन में अल्लाह पाक ने फरमाया है कि जान लो तुम्हारे माल और तुम्हारी औलाद ही ज़रिया आज़माइश है, यानी यही तो वो कसौटी है जिस पर तुम्हें परखा जा रहा है। चुनाचे मुतनब्बा कर दिया गया अहले ईमान को कि देखना तुम्हें तुम्हारे अम्वाल और तुम्हारी औलाद की मोहब्बत अल्लाह की याद से गाफिल ना कर दें। वमन यफ़अल ज़ालिका फ़उलाइका हुमुल ख़ासिरून। और जो कोई ऐसा करेंगे तो वही खसारे में रहेंगे। यहाँ अल्लाह के ज़िक्र से मुराद सिर्फ यही नहीं कि इंसान हर वक्त तस्बीहात वगैरह पढ़ता रहे, बल्कि उसका वसी तर मफ़हूम ये है कि इंसान को अल्लाह हर वक्त याद रहे और वो इसी बिना पर वो अपने जुमला फ़राइज़ की अदायगी के लिए हर वक्त कमर बस्ता रहे। तो अहले ईमान, कहीं ऐसा ना हो कि अम्वाल और औलाद के मामलात में मगन होकर तुम लोग अल्लाह ही को बुला दो, जैसा कि आजकल हमारी अक्सरियत का हाल है। आज अगर हम लोगों को अल्लाह और दीन की तरफ बुलाएं तो आम तौर पर हमें यही जवाब मिलेगा कि क्या करें जी, वक्त ही नहीं मिलता। अब जाहिर है जो शख्स एक ख़ास मयार ज़िंदगी को अपना माबूद बनाकर दिन रात उसकी पूजा में लगा हो तो उसके पास माबूद हकीकी की तरफ रजू करने के लिए वक्त कैसे बचेगा। चुनाचे मर्ज़ निफाक की छूत से बचने के लिए परहेज़ी इक़दाम ये बताया गया कि अल्लाह की याद किसी वक्त भी तुम्हें भूलने ना पाए, और साथ ही अल्लाह की याद को बुलाने वाले 2 अहम तरीन अवामल की निशानदही भी कर दी गई। ज़ाहिर है किसी बीमारी का इलाज करने के लिए उसके असल और बुनियादी सबब के बारे में जानना ज़रूरी है। जब बीमारी का सबब ढूंढकर उसकी बेहकनी कर दी जाएगी तो वो बीमारी दूर हो जाएगी। निफाक की बीमारी का असल सबब चूँकि हुब्बे दुनिया है और दुनिया की मोहब्बत का सबसे बड़ा मज़हर माल की मोहब्बत है, लिहाजा इस बीमारी से निजात हासिल करने के लिए ज़रूरी है कि दिल से माल की मोहब्बत ख़त्म कर दी जाए। और इस मोहब्बत को ख़त्म करने का मौसर तरीका यहाँ ये बताया जा रहा है कि ज़्यादा से ज़्यादा माल अल्लाह की राह में खर्च किया जाए। जो अपनी ज़रूरत से बढ़ जाए, बच जाए, वो अल्लाह की राह में दे दिया जाए। व अनफ़िक़ू मिम्मा रज़क़नाकुम मिन क़ब्लि अन यातिया अहदकुमुल मौत। और खर्च कर दो उसमें से जो कुछ हमने तुम्हें दिया है इससे पहले कि तुम में से किसी की मौत का वक्त आ जाए। फ़यक़ूलु रब्बी लौला अख़रतनी इला अजलिन क़रीब फ़असद्दक़ व अकुम मिनस्सालिहीन। फिर वो उस वक्त कहेगा कि ऐ मेरे रब, तूने मुझे एक करीब वक्त तक क्यों मोहलत ना दी कि मैं सदका करता और नेक लोगों में से हो जाता।
گویا نفاق کی بیماری کا بالمثل علاج جو ہے وہ انفاق ہے، یعنی اللہ کی راہ میں خرچ کرنا۔ سورہ حدید کی آیت 18 کے تحت وضاحت کی جا چکی ہے کہ مال کی محبت کو دل سے نکالنے کے لیے دل کی زمین میں انفاق کا حل چلانا پڑتا ہے، اور جو لوگ یہ حل چلانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں اصل کامیابی انہی کے حصے میں آتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا یقیناً صدقہ دینے والے مرد اور صدقہ دینے والی عورتیں اور جو اللہ کو قرض حسنہ دیں ان کو کئی گنا بڑھا کر دیا جائے گا اور ان کے لیے بڑا باعزت اجر ہوگا، اور جو لوگ ایمان لائے اللہ پر اور اس کے رسولوں پر انہی میں سے صدیق اور شہداء ہوں گے اپنے رب کے پاس۔ اب اس آیت میں جو نقشہ کھینچا گیا ہے، ایک بڑا حسرت کا وقت آئے گا کہ جب انسان کفِ افسوس ملے گا کہ کاش میں اس مال کو اللہ کی راہ میں صدقہ کر سکتا۔ آج یہ لوگ دونوں ہاتھوں سے مال جمع کر رہے ہیں اور ہم لوگ گھروں کی آرائش و زیبائش پر بے تحاشا خرچ کر رہے ہیں، لیکن ایک وقت آئے گا جب اہل و عیال، عزیز و اقارب، مال و دولت اور جائیداد سب کو چھوڑ کر یہاں سے جانا ہوگا۔ اس وقت انسان حسرت سے کہے گا کہ پروردگار کیوں نہ تو نے مجھے ذرا اور مہلت دے دی، تو اگر ذرا اس وقت کو ٹال دے تو پھر میں یہ سب کچھ تیری راہ میں لٹا دوں، سارا مال صدقہ کر دوں اور میں بالکل سچائی اور نیکوکاروں کی راہ اختیار کر لوں۔ لیکن اس وقت اس حسرت کا کوئی نتیجہ برآمد نہیں ہوگا، اس لیے کہ اللہ کی یہ سنت ثابتہ ہے کہ جب کسی کا وقت معین آ جائے تو پھر اس سے مؤخر نہیں کیا جا سکتا۔ وَلَن يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا، اور اللہ ہرگز مہلت نہیں دے گا کسی جان کو جب اس کا وقت معین آ پہنچے گا۔ قوموں کی اجل مؤخر ہونے کی ایک مثال تو موجود ہے۔ حضرت یونس علیہ السلام کی قوم کے معاملے میں عین وقت پر عذاب ٹالنے کا فیصلہ ہوا تھا، لیکن انسانوں کی انفرادی اجل کبھی مؤخر نہیں کی گئی۔ وَاللَّهُ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ، اور جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اس سے باخبر ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ اس وقت کی یہ جزا فضا اور نال و شون بھی اور چیخ و پکار بھی فی الحقیقت منافقانہ ہوگی۔ اگر کہیں بالفرض کوئی مہلت مل بھی جائے تو پھر دوبارہ مال کی محبت اٹھ کر آئے گی اور پھر تم اللہ کی راہ میں خرچ کرنے سے کنی کتراؤ گے۔ آج سورۃ المنافقین کا اختتام ہوا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ہمارے دلوں سے نفاق کو دور کر دے اور انفاق فی سبیل اللہ کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں زیادہ سے زیادہ اللہ کی راہ میں صدقہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہمیں اور ہمارے مالوں کو پاک کر دے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں ایسا بنا دے جیسا وہ پسند فرماتا ہے۔ یا الہی ہمیں اپنے دین کی خدمت کے لیے چن لیجئے۔ یا الہی ہمیں اور ہماری اولادوں کو ایسا بنا دیجئے کہ ہم آپ کو پسند آ جائیں۔ یا الہی ہمیں اور ہماری اولادوں کو اپنا فرما بردار بنا لیجئے۔ الہی قرآن کو پڑھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیے۔ اور اے الہی ہمارے تمام بزرگ، ماں باپ، خالائیں اور ماموں اور جو بھی آباء و اجداد ہیں اور جو مومن مسلمان مرد اور عورتیں اس دنیا سے جا چکے ہیں، یا الہی ان کی بخشش فرما دیجیے، ان کی مغفرت فرما دیجیے۔ ربنا اغفر لنا وللمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔